माँ जितनी भी अच्छी हो उसको अपने बच्चों के लिए सबसे पहले माँ होना चाहिए कि अपनी उस मोहब्बत को जो अपनी बहनों से करती है या अपने भाइयों से करती है, वो मोहब्बत अपने ही बच्चों की मोहब्बत पे गालिब आई रहती है। बहुत सारे घरों में इस वजह से लड़ाई होती है, फसाद होता है। बाप करे तो बहुत गलत, लड़कियां कहती हैं। जब बच्चियां और बच्चे बड़े होकर गलतियां करते हैं, कोई नादानी कर लेते हैं, कोई गुनाह कर लेते हैं, शादी के बाद उनसे डीलिंग ठीक नहीं होती, तो उनको क्या जुमला सुनना पड़ता है, तेरी माँ ने तेनू ऐ सिखाया, तेरी माँ ने तेनू की सिखाया। नई हांडी पका लो। लेकिन जब आप ये तफसील बताते हो, जिसको बताओगे वो आपकी बेटी के बारे में बुरी राय कायम करेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बच्चे और बहन भाई ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। माँ जितनी भी अच्छी हो उसको अपने बच्चों के लिए सबसे पहले माँ होना चाहिए। ये है एक माँ की हैसियत। लेकिन बहुत सी माएँ अपने घरों में जो जुल्म करती हैं और ज़्यादती करती हैं कि अपनी उस मोहब्बत को जो अपनी बहनों से करती है या अपने भाइयों से करती है, वो मोहब्बत अपने ही बच्चों की मोहब्बत पे गालिब आई रहती है। बहुत सारे घरों में इस वजह से लड़ाई होती है, फसाद होता है। बाप करे तो बहुत गलत, लड़कियां कहती हैं कि बाप अपनी बहनों को और अपने भाइयों को पालता है और उनको खर्चा देता है, उनकी पढ़ाइयाँ और उनकी शादियाँ, बिस्मिल्लाह, ये उसके ज़ुम्मे है, उसका इस्तेहकाक है। चूँकि वो जिस फैमिली में पैदा हुआ, पला, बढ़ा, उसे ये काम करने हैं। लेकिन माँ को तो बच्चों को प्रोटेक्ट करना है। आप सोचें, जब बच्चियां और बच्चे बड़े होकर गलतियां करते हैं, कोई नादानी कर लेते हैं, कोई गुनाह कर लेते हैं, शादी के बाद उनसे डीलिंग ठीक नहीं होती, तो उनको क्या जुमला सुनना पड़ता है, तेरी माँ ने तेनू ऐ सिखाया, तेरी माँ ने तेनू की सिखाया। कोई ये नहीं कहता कि तेरे बाप ने तुझको ये सिखाया, तेरे बाप ने। चूँकि बापों के बारे में हर जगह यही जाना जाता है और माना जाता है कि बाप को घर चलाना होता है। बाप बाहर के मामलात को देखेगा, बाहर कमा के लाएगा, और बाप जो सोशल सर्कल है उसको संभालेगा। घर में ये छोटी सी जो कायनात है ये माँ के सुपुर्द होती है। बहुत से घरों में ये प्रॉब्लम हो रहा है और मैं चाहता हूँ कि इस पर हम बात करें कि माएँ ये नादानी ना करें। अपना बच्चा या अपनी बच्ची अव्वल तो आपकी पोरों में होनी चाहिए, उसकी ज़रा सी आदत बदले, रात को ज़रा देर तक जागे, वो किसी को लंबा फ़ोन करने लगे, फ़ौरन आपके जो छठी हिस्से है उसको बेदार होना चाहिए और उसकी उस आदत पे या झूठ बोल के वो जाने लगे या देर से आने लगे। हर चीज़ पे माँ को पता चलना चाहिए। अक्सर माँओं को पता चल जाता है, इसीलिए उनकी बेटियाँ महफूज रहती हैं। पर जो माएँ अपने कामों में मसरूफ़ रहें और सिर्फ बाद में जब उन्हें पता चले तो फिर हाहाकार मचाएं और फ़ौरन फ़ोन उठाएं, अब ये एक ऐसा मर्ज़ है जिसमें आप अपनी बेटी के लिए बर्बादी का सामान करने लगे। जब भी कोई माँ अपनी बेटी की गलती या किसी कोताही या इवन गुनाह का फ़ोन पे अपनी बहन को बताने लगती है तो इनफैक्ट वो चाहती क्या है, हमदर्दी लेना चाहती है। नंबर 2, उसको अंदर जो फ्रस्ट्रेशन हो रही होती है, फ्रस्ट्रेशन उसकी अपनी गलती की, अपनी कोताही की है कि उसने उस बेटी को या बेटे को अच्छी तरबियत नहीं दे सकी, उसको अपनी मिजाज में, अपनी पसंद में, अपने ईमान की पसंद में ढाल नहीं सकी और उससे गलती हो गई। अब जो गलती हो गई तो दो तरह की माएँ होती हैं और अब आपको तय करना है कि आप कौन सी माँ। एक वो कुआं होता है कि जिसमें आपने कोई चीज़ डाल दी और फिर वहाँ वो गुम हो जाती, बाहर नहीं निकलती। और एक वो, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप हमसे कनेक्ट रहें। कमजर्फ कुआं होता है कि जिसमें आपने आवाज़ दी तो वहाँ से उसकी इको बनती है और वो दूर तक गूंजती है। ये जो बहनें और भाई होते हैं सगे, ये सब कुएं की आवाज़ होते हैं। इनमें से इनका ज़र्फ अपने बच्चों के मामले में बहुत अच्छा हो सकता है, लेकिन आप जब अपने बच्चे के बारे में, अपनी बेटी के बारे में बताओगे कि उसकी दोस्ती फलां से हो गई, वो फेल हो गई, उसने ये गलती कर ली, उसने ये कोताही कर ली, तो आपके फ़ोन फ़ौरन बंद होने के बाद हाय हाय
یہ جملے سے آغاز ہوگا، وہ اپنی بیٹی سے بات کرے گی، اپنے میاں سے بات کرے گی جو اس کے آس پاس ہیں، اور یوں آپ کے گھر کا معاملہ جس پہ اللہ نے پردہ ڈالا ہوا تھا، جس پہ آپ کی بیٹی نے آپ کو نہیں بتایا تھا، چھپایا ہوا تھا، اور آپ کو اگر پتہ چل گیا تو بجائے اس کے کہ آپ اس کی ریمیڈی کرو، اس کا حل ڈھونڈو۔ آپ کی ہانڈی جل جائے تو کیا محلے میں شور مچا دیں گے، اور ساڑی ہانڈی جل گئی، ساڑی ہانڈی اور میری بیٹی کی وجہ سے جل گئی، اس بیوقوف کو میں نے کہا تھا سر پہ کھڑی ہو، بابا جل جائے تو اس کو دھو دو، نئی ہانڈی پکا لو۔ لیکن جب آپ یہ تفصیل بتاتے ہو، جس کو بتاؤ گے وہ آپ کی بیٹی کے بارے میں بری رائے قائم کرے گا، اور یہ رائے صرف آج کے لیے نہیں ہوگی، جیسے جیسے ماہ و سال گزریں گے آپ کے بیٹے یا بیٹی کے بارے میں آپ کی کہی ہوئی بات سند ہے، آپ کی کہی بات پورا ایک فریم آف ریفرنس ہے۔ جب بھی بات ہوگی کہ رشتے کی کہ فلاں دی کڑی نہ کر لی ہے، انہوں نے کہا نا وہ تو ماں بھی راضی نہیں، اس کی تو ماں نے بتایا تھا اس نے یہ غلطی کی تھی، وہ نسن لگی تھی، وہ پڑھائی میں بری تھی، ڈیلنگ میں بری تھی، بہن بھائیوں کو گالیاں دیتی تھی، کم چور تھی، سوئی رہتی تھی، نکمی تھی۔ کبھی چسکے لینے کے لیے، کبھی ہمدردی کے لیے اپنے بچوں کا ذکر، ان کی خراب عادتوں کا ذکر اپنے بہن بھائیوں سے مت کیجئے گا، مت کیجئے گا۔ یہ میں اتنے زور سے کہہ رہا ہوں کہ جب آپ اپنے ہی پروڈکٹ کی بد تعریفی کرتے ہو، اور دنیا میں کوئی عقل مند آدمی اس پروڈکٹ کی ایون کبھی کوئی یہ پینسل بنائے تو لوگوں کو بتائے گا کیا کہ بنائی تو بڑی اچھی ہے پر لینا نہ چل دی کوئی نہیں جے، رک کے چل دی ہے، اکثر ہی خراب رہندی ہے، ادھر موڈ ہوئے تو چل پہ نہیں۔ اب بتائیے کہ 10 روپے کی چیز ہو یا 50 روپے، اگلے بندے کا دماغ خراب ہے وہ آپ کو لینا چاہے۔ اسی طور پہ ہم اپنے یہ پروڈکٹ ہیں، آپ کے بیٹے، آپ کی بیٹیاں، ایون معاف کیجیے گا میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ میاں بھی آپ کا پروڈکٹ ہی ہوتا ہے۔ جب اپنے میاں کے بارے میں آپ اپنی رہنا اس کے ساتھ ہے، جینا اس کے ساتھ ہے، طلاق بھی نہیں لینی، الگ بھی نہیں ہونا، خلا بھی نہیں لینی، تو پھر کون احمق ہے جو آپ کو اس حماقت زدہ فیصلے پہ پہنچاتا ہے کہ آپ پھر اس کے بارے میں بار بار تذکرہ کرتے ہو کہ جس سے وہ ملے آپ کی بہن سے، بہنوئی سے، بھائی سے، ماں سے، باپ سے، تو وہ پہلے سے سوچے ہوتے ہیں کہ یہ نامعقول آدمی ہے، نان سینس ہے، ظالم ہے، بدتمیز ہے، بد تہذیب ہے، بدعنوان ہے، بد سلیقہ ہے، یعنی جو آپ نے اس کے اندر خرابیاں ڈالی ہوتی ہیں تو سب وہ اینک لگا کے دیکھتے ہیں۔ تو اے پیارے لوگوں، پہلی بات اپنے بچوں کی بد تعریفی، شکایت اپنے بہن بھائیوں کے سامنے مت کیجیے۔ اپنے بچوں کا کوئی گناہ، کوئی غلطی جو ان سے سرزد ہو جائے، اللہ ہے نا، اللہ سے مشورہ کر لیں، سجدے میں جا کے رو لیں، اس سے دعا مانگ لیں۔ لیکن جن سے آپ بتا کے ہمدردی بٹورنا چاہتے ہیں یا حوصلہ پکڑنا چاہتے ہیں، یہ حوصلے کا باعث نہیں بنتے، یہ عام طور پہ حوصلہ توڑنے کا باعث بنتے ہیں، اور پھر ان بچوں کی زندگی کو ان کے لیے اجیرن بنا دیتے ہیں اپنے تبصروں سے، اپنی باتوں سے، اپنی بد تعریفیوں سے، اور یہ کمال کام کوئی اور نہیں کرتا، آپ ہی کے ہاتھوں ہوا ہوتا ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔